अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हिस्ट्री ऑफ नॉर्थ। आज बात होगी गिलगित बाल्तिस्तान की तारीख के सियातरीन बाब की, यानी इस दिन की जब इस इलाके से एक साजिश के तहत स्टेट सब्जेक्ट रूल को खत्म कर दिया गया। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आने वाली वीडियोज से अपडेट रह सके। स्टेट सब्जेक्ट रूल असल में 1927 में रियासत जम्मू व कश्मीर में मुतारिफ कराया गया एक कानून था। इस कायदे ने जायदाद की मलकियत और मुस्तकिल रहाइश को खित्ते के असल बाशिंदों तक महदूद कर दिया। इसका मकसद मकामी लोगों की आबादियाती साख्त और जायदाद के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करना था ताकि बाहर के लोगों को ज़मीन हासिल करने और इलाके में आबाद होने से रोका जाए। पाकिस्तान के इस वक्त के वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने 1974 में गिलगित बाल्तिस्तान में स्टेट सब्जेक्ट रूल को ख़त्म कर दिया था। भुट्टो का स्टेट सब्जेक्ट रूल को ख़त्म करने का फैसला उनकी वसीतर सियासी और इंतज़ामी इस्लाहात का हिस्सा था, जिसका मकसद गिलगित बाल्तिस्तान को पाकिस्तान के साथ मज़ीद करीब से ज़म करना था। इसको ख़त्म करने के चंद ज़ाहिरी वजूहात ये थी। नंबर 1, गिलगित बाल्तिस्तान को पाकिस्तान के कौमी फ्रेमवर्क में ज़म करने में सहूलत फराहम करना, खित्ते पर मज़ीद बराह रास्त कंट्रोल और असर व रसूख को यकीनी बनाना। नंबर 2, पाकिस्तान के दूसरे हिस्सों के लोगों को जायदाद रखने और वहां आबाद होने की इजाज़त देकर खित्ते को सरमायाकारी, आबादकारी और तरक्की के लिए खोलना। नंबर 3, रिवायती मकामी अशराफिया के असर और रसूख को कमज़ोर करना और उनके सियासी विजन और पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ हम आहंग एक नया ताकत का ढांचा कायम करना। स्टेट सब्जेक्ट रूल के खात्मे के लिए मकामी सियासी रहनुमाओं के ताउन की ज़रूरत थी, जिन्होंने भुट्टो की इस्लाहात की हिमायत में अहम किरदार अदा किया। इनमें से कुछ अहम शख्सियात में शामिल हैं: राजा मोहम्मद आज़म खान, हुंजा की रियासत से ताल्लुक़ रखने वाला एक मुमताज़ रहनुमा। उनकी हिमायत ने वादी हुंजा में भुट्टो की इस्लाहात को आसानी से नाफिज करने में मदद की। मीर गुज़नफर अली खान, हुंजा का मीर, एक रिवायती हुक्मरान जिसमें नुमायां असर और रसूख है। उनके ताउन ने नई पॉलिसियों की मकामी तामील और कबूलियत को यकीनी बनाया गया। राजा शाह रईस खान, नगर की रियासत का एक अहम रहनुमा, मकामी सियासी हरकियात को अमल दरामद करने और तब्दीलियों को नाफिज करने में उनकी क़यादत अहम थी। मिर्ज़ा हसन खान, खित्ता गिलगित की एक बासर सियासी शख्सियत, मकामी गवर्नेंस के इंतज़ाम और नई पॉलिसियों के खिलाफ मुज़ाहमत को कम करने में उनकी हिमायत ज़रूरी थी। स्टेट सब्जेक्ट रूल के खात्मे के गिलगित बाल्तिस्तान पर कई अहम और मुतनाज़ा असरात मरतब हुए, जो कि ये है। नंबर 1, पाबंदियों के खात्मे से पाकिस्तान के दूसरे हिस्सों से लोगों की नुमायां आमद हुई, जिससे खित्ते की आबादियाती साख्त बदल गई। नंबर 2, नई पॉलिसी के नतीजे में बाहर के लोगों को ज़मीन की फ़रोख्त में इजाफा हुआ, जिसके नतीजे में मकामी आबादी के दरमियान तनाज़ात और तसर्रुफ़ के जज्बात पैदा हुए। नंबर 3, मकामी कम्युनिटीज़ को मुआशी पसमानदगी का सामना करना पड़ा, क्योंकि नए आने वालों ने ज़्यादा वसाइल के साथ ज़मीन खरीदी और कारोबार कायम किया। नंबर 4, आबादियाती तब्दीलियों ने फ़िरका वाराना कशीदगी को बढ़ा दिया, ख़ास तौर पर सुन्नी और शिया बरादरियों के दरमियान, जो तशद्दुद और समाजी बदअमनी का बाइस बने। दूसरी तरफ गिलगित बाल्तिस्तान में स्टेट सब्जेक्ट रूल के खात्मे को मुख्तलिफ मकामी गिरोहों और अफराद की तरफ से खासी मुखालफत का सामना करना पड़ा, जिन्होंने खित्ते के लिए मनफी नताइज की पेशगोई की। उनके खदशात आबादियाती, इक्तिसादी, सकाफती और सियासी असरात के गिर्द घूमते थे। इसके खात्मे की मुखालफत करने के अहम गिरोह और उनकी वजूहात ये हैं। नंबर 1, मकामी हुक्मरान और बासर ख़ानदान, जिनमें मीर, राजे और हुंजा और नगर जैसे इलाकों के दीगर मौरूसी रहनुमा शामिल हैं। उन्हें खित्ते पर अपना रिवायती इख्तियार और असर और रसूख खोने का खदशा था। नंबर 2, मकामी रस्म व रिवाज, रवायात और इलाके की मुनफरिद सकाफती शनाख्त के खात्मे के बारे में फ़िक्रमंद थे। नंबर 3, वसीतर मकामी आबादी, बशमूल शहरी और देही दोनों कम्युनिटीज़। नंबर 4, मकामी लोग आबादी के तवाज़ुन को तब्दील करने और मकामी आबादी को पसमानदा करने वाले बैरूनी लोगों की आमद से परेशान थे। उन्हें अंदेशा था कि वो अपनी ज़मीनों और कुदरती वसाइल पर ज़्यादा माली ताकत के साथ गैर मकामी लोगों का कंट्रोल खो देंगे। नंबर 5,
معاشی نقل مکانی کے بارے میں تشویش پائی جاتی تھی کیونکہ باہر کے امیر لوگ ملازمتوں اور کاروباری مواقع کے لیے مقامی لوگوں کا مقابلہ کر سکتے۔ نمبر 6، شیعہ مسلم کمیونٹی۔ سنی آباد کاروں کی ممکنہ آمد کو فرقہ وارانہ توازن کے لیے خطرہ کے طور پر دیکھا گیا۔ ممکنہ طور پر فرقہ وارانہ کشیدگی اور تشدد میں اضافہ ہونے کا امکان ظاہر کیا گیا۔ نمبر 7، مقامی سیاسی کارکنان اور قوم پرست گروہ جنہوں نے گلگت بالتستان کی زیادہ خود مختاری اور حقوق کی وکالت کر رہے تھے۔ ان کا خیال تھا کہ اسٹیٹ سبجیکٹ رول کا خاتمہ پاکستان کے اندر زیادہ سیاسی خود مختاری اور آئینی تسلیم کے ان کے مطالبات کو کمزور کر دے گا۔ انہوں نے حکمرانی کو اپنے حق خود ارادیت اور بیرونی سیاسی اور اقتصادی تسلط سے تحفظ کے لیے ایک حفاظتی اقدام کے طور پر دیکھا۔ مخالفین کا موقف تھا کہ گلگت بالتستان کے منفرد ثقافتی اور آبادیاتی تشخص کے تحفظ کے لیے اسٹیٹ سبجیکٹ رول ضروری ہے۔ ان کا خیال تھا کہ باہر کے لوگوں کو آباد ہونے اور زمین کی ملکیت کی اجازت دینا مقامی رسم و رواج، زبانوں اور روایات کے خاتمے کا باعث بنے گا۔ ایک پختہ یقین تھا کہ حکمرانی کے خاتمے سے مقامی آبادی معاشی پسماندگی کا باعث بنے گی۔ دولت مند اور زیادہ بااثر بیرونی لوگ ممکنہ طور پر مقامی معیشت پر غلبہ حاصل کر سکتے ہیں، جس سے مقامی لوگوں کو نقصان پہنچے گا۔ بہت سے مقامی لوگوں نے اسٹیٹ سبجیکٹ رول کو بیرونی طاقتوں کے سیاسی جوڑ توڑ اور استحصال کے خلاف تحفظ کے طور پر دیکھا۔ انہیں خدشہ تھا کہ اسے ہٹانے سے ان کے سیاسی حقوق مجروح ہوں گے اور پاکستان کے آئینی فریم ورک کے اندر زیادہ خود مختاری اور نمائندگی کے لیے ان کے مطالبات کو کمزور کر دیا جائے گا۔ خطے میں نازک فرقہ وارانہ توازن کو دیکھتے ہوئے، خاص طور پر سنی اور شیعہ برادریوں کے درمیان، مخالفین کو خدشہ تھا کہ پاکستان کے دیگر حصوں سے آباد کاروں کی آمد فرقہ وارانہ کشیدگی کو بڑھا سکتی ہے اور تشدد میں اضافہ کا باعث بن سکتی ہے، جو کہ سچ ثابت ہوئی۔ مخالفین کا رہنما ایڈوکیٹ جوہر علی صاحب تھے، جن کو کچھ عرصے بعد ایک گھناؤنی سازش کے ذریعے شکار کر لیا گیا۔ گلگت بالتستان میں اسٹیٹ سبجیکٹ رول کے خاتمے کی مخالفت کی جڑ اس خطے کی منفرد ثقافتی، آبادیاتی اور اقتصادی شناخت کے تحفظ کی خواہش میں تھی۔ مقامی اشرافیہ، رہائشی، مذہبی گروہ اور سیاسی کارکن خطے کو بیرونی اثر و رسوخ کے لیے کھولنے کے ممکنہ منفی اثرات کے بارے میں اپنے خدشات میں متحد تھے۔ ان کی مزاحمت نے ان پیچیدگیوں اور حساسیتوں کو اجاگر کیا جو گلگت بالتستان کو پاکستان کے قومی فریم ورک میں ضم کرنے کے ساتھ ساتھ اس کی مقامی آبادی کے حقوق اور شناخت کے تحفظ میں۔ ان مخالف آوازوں کو سمجھنا تاریخی شکایات کو دور کرنے اور خطے کے لیے زیادہ منصفانہ اور جامع مستقبل کو یقینی بنانے کے لیے بہت ضروری ہے۔ دوسری طرف، ذوالفقار علی بھٹو کی طرف سے گلگت بالتستان میں اسٹیٹ سبجیکٹ رول کا خاتمہ ایک اہم اور متنازع اقدام تھا جس کا مقصد خطے کو پاکستان کے ساتھ مزید قریب سے ضم کرنا تھا۔ اس فیصلے کو اہم مقامی سیاسی رہنماؤں نے سہولت فراہم کی جنہوں نے بھٹو کے ویژن کی حمایت کی اور نئی پالیسیوں کو نافذ کرنے میں مدد کی۔ اس تبدیلی کے اثرات گہرے تھے، جس کے نتیجے میں آبادیاتی تبدیلیاں، معاشی نقل مکانی اور فرقہ وارانہ کشیدگی میں اضافہ ہوا، جس کے اثرات آج بھی خطے میں محسوس کیے جا رہے ہیں۔ تاریخی شکایات کو دور کرنے اور گلگت بالتستان کے مزید جامع مستقبل کو فروغ دینے کے لیے ان حرکیات کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید معلومات کے لیے دیکھتے رہے ہسٹری آف نارتھ۔